बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 19 जून है, साल 2021। एफआईए ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की दौड़ें लगवा दी हैं। बड़े आम इंकशाफात सामने आए हैं। आसफ जरदारी के फ्रंट मैन ने बहुत कुछ उगल दिया है। रावलपिंडी रिंग रोड स्कैंडल के अंदर भी एक बड़ी पेशरफ सामने आई है। रावलपिंडी रिंग रोड का मंसूबा बड़ा जबरदस्त मंसूबा है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद से ट्रैफिक के बहाव को कंट्रोल करने के लिए ये इंतहाई अहमियत का अमल एक मंसूबा था, लेकिन वजीर आजम को कुछ खुफिया इतलात मिली कि इसके अंदर गड़बड़ की जा रही है, करप्शन की जा रही है। सोसाइटीज के जो मालकान हैं उनकी मिली भगत के साथ पूरा जो नक्शा है उसको तब्दील किया गया है। उनको फायदा पहुंचाने के लिए पहले उन्होंने वहां से सस्ती जमीनें खरीदी, और आपको इल्म है सियासत और जब कारोबार का गठजोड़ होता है तो इस तरह के वाकयात अक्सर रूनमा होते हैं। सस्ते दामों जमीनें खरीद ली, फिर रूट को तब्दील कर दिया गया, उनको फायदा पहुंचाया गया, भारी रिश्वत वसूल की गई। मुआविन खसूसी जुल्फी बुखारी पर भी इल्जाम लगा, उन्होंने रिजाइन कर दिया। गुलाम सरवर पर भी इल्जाम लगा, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर कोई भी मेरा नाम लेगा तो फिर मैं रिजाइन करूंगा। तो अब जो एक कमेटी बनाई गई थी एंटी करप्शन पंजाब की तरफ जो है वो वजीर आला पंजाब की तरफ से, उसके अंदर ये पता चला है कि 16 हाउसिंग सोसाइटीज को कुछ फायदे दिए गए, और उसके अंदर साबक कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद महमूद के मना करने के बावजूद साबक लैंड एक्विजिशन कमिश्नर यानी LAC वसीम ताबश ने लैंड एक्वायर करने की मद में 16 हाउसिंग सोसाइटीज को सरकारी खजाने से 22,85,92,217 रुपए अदा किए और उनसे 480 कनाल जमीन एक्वायर की। दस्तावेजात के मुताबिक सबसे ज्यादा सस्ती बस्ती सोसाइटी से 160 कनाल जमीन 5,92,00,000 रुपए में एक्वायर की गई। 72 हाउसिंग सोसाइटीज की जमीन 30 लाख रुपए कनाल के हिसाब से एक्वायर की गई। साबक LAC ने रिंग रोड के लिए खुद कानून में तरमीम की और प्रोग्रेसिव रिव्यू कमेटी की हदायत के बरक्स अदायगियां की। तहकीकाती कमेटी ने PMU और RDA से तस्दीकी रिपोर्ट भी तलब कर ली है। अब इसके अंदर पता ये चला है कि ओवरऑल कौमी खजाने को 25 अरब रुपए का नुकसान हुआ है, और इस रोड ने जहां से गुजरना था वहां लैंड माफिया और सरकारी अफसरान की मिली भगत से हाउसिंग सोसाइटीज की भरमार कर दी गई, और फिर इन महंगे दामों जमीन उनसे खरीदी गई, और साथ ही उनकी जो सोसाइटीज हैं उनकी इसके अंदर वैल्यू बढ़ गई। और ज्यादातर सोसाइटीज वो हैं जो मंजूर शुदा भी नहीं है RDA से या CDA से। तो ये तो बहरहाल हुकूमत को देखना चाहिए। सोसाइटीज बन रही हैं, वो बेच भी रहे हैं अपने जो फाइलें हैं, लेकिन इसके बावजूद आप बाद के अंदर जो बेचारे लोग होते हैं वो रुल जाते हैं। उनके बोर्ड भी मौजूद हैं, तशहीर भी हो रही है, इसके बावजूद उनको वहां रोका नहीं जाता, और इंतजामिया जो है बिल आखिर मिली भगत करती है और लोगों के करोड़ों रुपए डूब जाते हैं। ये इंतजामिया और हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारी है। अब मैं एक खबर आपको आसफ जरदारी के हवाले से देता हूं, और फिर बड़ी आम खबर है जिसका ताल्लुक शहबाज शरीफ और उनके बेटे हमजा शहबाज के साथ है। आसफ जरदारी जो है उनके दो फ्रंटमैन, अभी एक हफ्ता पहले उनको गिरफ्तार किया गया। CDA के से ताल्लुक रखते थे, पुराना आपको इल्म है। 118 कनाल जमीन इन लोगों ने मुबैना तौर पर आसफ जरदारी को ट्रांसफर की, यानी फ्रंट मैनों का आगे सिलसिला मैं आपको बता चुका हूं। पार्क लैंड रेफरेंस एक बड़ा मारूफ रेफरेंस है। आगे एक मजीद फ्रंट कंपनी बनाएगी, पार्थिनोन कंपनी, और ये जमीन एक फ्रंट मैन फिर दूसरा, और फिर आगे अदालत के अंदर एक इसको लीगल स्टेटस देने के लिए पूरी एक वारदात की गई। अब दो लोगों को CDA के जो है उनको पकड़ा गया, लेकिन हैरत की बात यह है कि छोटे लोगों को पकड़ लिया जाता है, लेकिन जो बड़े हैं आसफ जरदारी वो तिब्बी बुनियाद पर जमानत ली, लेकिन अभी लाहौर के अंदर सियासी सरगर्मियों का आगाज हो गया। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, पूरा जो टब्बर है, अब दो बंदे, एक खुर्शीद शाह, एक ख्वाजा आसफ, वो रह गए, और आइंदा चंद हफ्तों के अंदर दोनों की जमानतें, अभी जो ख्वाजा आसफ है उनकी तो अगले 2-4 दिन के अंदर जो जमानत है वो मेरी इतलात के मुताबिक लगता है होने जा रही है, और आगे इसी तरह खुर्शीद शाह की भी जमानत मंजूर हो जाएगी। तो सारे जो बड़े कौमी चोर डाकू हैं वो इसके अंदर इस जाड़े का जो जिस तरीके से मकड़ी का जाला होता है तो वो आराम से निकल जाते हैं, और बाकी छोटी छोटी जो मकड़ियां हैं वो फंस जाती हैं। अब यहां पर आसफ जरदारी के खिलाफ पार्क लैंड रेफरेंस में कहते हैं कि बड़ी आम पेशरफ्त हुई है। गिरफ्तार साबक मेंबर CDA मियां वहीदुद्दीन ने कई और नाम उगल दिए, जबकि CDA के करप्ट अफसरान के नाम भी बता दिए। नैब ने मियां वहीदुद्दीन के घर से CDA की आम फाइलें बरामद की थी। गिरफ्तार साबक मेंबर CDA के बयान की रोशनी में नैब ने CDA के करप्ट अफसरान की लिस्ट भी तैयार कर ली है। वो कहते हैं कि एक एडवाइजर का नाम साबक जो है वो भी उन्होंने लिया है। पार्क लेन को अराजी की मुंतकिली में साबक एडवाइजर ने भी किरदार अदा किया, यानी एडवाइजर से मुराद है कोई मुशीर वजीर है, लेकिन नाम अभी सामने नहीं आया। 12 जून को
نیب نے 118 کنال زمین غیر قانونی طور پر آصف زرداری کی کمپنی کے نام منتقل کرنے کے الزام میں 2 افراد کو گرفتار کیا تھا، جس میں سابق ممبر CDA اسلام آباد میاں وحید الدین اور تحصیلدار اقبال شامل تھے۔ ان ملزمان کو نیب نے احتساب عدالت میں پیش کیا اور 14 روز کا ریمانڈ حاصل کیا ہے۔ اب یہ خبر تو ہے آصف زرداری کے حوالے سے میں آپ کے سامنے ذکر کر چکا ہوں، لیکن اب جو شہباز شریف ہیں اور حمزہ شہباز، ایک پنجاب اسمبلی کا لیڈر آف اپوزیشن ہے، ایک جو مرکزی قومی اسمبلی ہے اس کا لیڈر آف اپوزیشن ہے، وہ پھنس گئے ہیں۔ اور اب جو کپتان ہے اس نے یہ فیصلہ بھی کر لیا ہے کہ میں نے یہ جو احتساب کا نعرہ لگایا تھا، اگلے الیکشن میں جانے سے پہلے یہ احتساب نظر آنا چاہیے شکنجہ ان کے گر، چونکہ نیب جتنے بھی کیسز لے رہا ہے، جتنے ریفرنس بنا رہا ہے، احتساب عدالت سے آگے جا کر یہ لوگ بچ جاتے ہیں، ان کو بچنا نہیں چاہیے۔ لیکن آپ کو علم ہے FIA نے شہباز شریف سے جب وہ حراست کے اندر تھے یعنی جیل میں تھے جوڈیشل ریمانڈ پر، اس وقت بھی انہوں نے تحقیقات کی تھی۔ اب جب تحقیقات کی تو اس وقت شہباز شریف نے کیا کہا، پہلے تو میں آپ کے سامنے وہ رکھتا ہوں، نعیم اشرف بٹ بڑے عام رپورٹر ہیں سبا نیوز کے، انہوں نے آج یہ خبر بریک کی ہے اپنے ذرائع کے حوالے سے کہ جو کچھ اس دوران سوالات FIA سے کیے گئے تھے اور جو جواب شہباز شریف نے دیے تھے وہ بڑے حیران کن تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز شریف کے پاس اس اپنی پوری جو منی ٹریل جس طریقے سے چپڑاسیوں کلرکوں کے اکاؤنٹس کے اندر پیسے جاتے رہے، کوئی ثبوت نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب یہ FIA کو کہیں گے یہ جو کچھ کرا رہا ہے عمران احمد خان نیادی کروا رہا ہے، اور اگلا ان کا پلان کیا ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گا، لیکن یہ انکشاف آپ کے سامنے میں رکھنے جا رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف سے دوران قید FIA کی پوچھ گچھ کی تفصیلات سامنے آئی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب شہباز شریف سے جیل میں دوران تفتیش سوال ہوا کہ آپ کے خاندان کی 2 شوگر ملوں کے ملازمین کے اکاؤنٹ میں 25 ارب روپے سے زائد کی رقم کیسے آئی۔ اس پر انہوں نے جواب دیا کہ یہ بالکل ایسے ہی غلط کیس ہے جو پہلے نیب کر چکا ہے، یعنی وہ کہتے ہیں نا سوال گندم جواب چنا۔ اسی طرح FIA کی ٹیم نے ان سے پوچھا کہ اگر ایسا نہیں ہے تو یہ بتائیں کہ آپ نے اورنگزیب بٹ سے 50 لاکھ روپے کے چیکس لیے جو بعد میں رمضان شوگر مل کے چپڑاسی گلزار خان کے اکاؤنٹ میں یہ کیسے گئے، جس پر اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ میں کبھی بھی مل کا ڈائریکٹر یا شیئر ہولڈر نہیں رہا اور نہ ہی کوئی تنخواہ یا رقم لیتا ہوں۔ پھر سوال گندم جواب چنا۔ دیگر سوالوں میں تفتیشی ٹیم نے پوچھا کہ آپ کے ایما پر سلیمان شہباز سابق وزیر اعلیٰ ہاؤس ماڈل ٹاؤن میں نقدی کی صورت میں بھاری رقم وصول کرتے رہے اور یہ رقم بعد میں ملازمین کے اکاؤنٹس میں جمع ہوتی رہی اور پھر حوالہ ہنڈی کے ذریعے ملک سے باہر منتقل ہوئی۔ شہباز شریف نے جواب دیا کہ وہ اس سلسلے میں اپنی قانونی ٹیم سے مشاورت کر کے جواب دیں گے۔ یعنی پورا وزیر اعلیٰ ہاؤس استعمال ہوا، وہاں پر ان کا بیٹا سلیمان شہباز نقد کیش پیسے پکڑتے رہے، لیکن وہ کہتے ہیں میں قانونی ٹیم سے پوچھ کر جواب دوں گا۔ تفتیشی ٹیم نے جب سے یہ پوچھا کہ خاندان کے سربراہ کے طور پر کیا یہ چیک کرنا آپ کی ذمہ داری نہ تھی کہ آپ کے بیٹوں کے پاس اربوں روپے کہاں سے آ رہے تھے، تو انہوں نے جواب دیا کہ وہ صرف یہ جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنی وزارت اعلیٰ کے دور میں کئی منصوبوں سے اربوں روپے کی بچت کی ہے۔ یعنی وہی سوال گندم جواب چنا۔ شہباز شریف نے FIA کے اکثر سوالوں کے جواب دینے کے بجائے صرف یہ کہا کہ قانونی ٹیم سے مشاورت کر کے وہ بتائیں گے۔ اگر بھائی آپ سچے ہو تو کیا اتنی مشاورت آپ کو پتہ ہے کہ یہ پیسہ چپڑاسیوں کے کلرکوں کے اکاؤنٹ کے اندر جو مل ہے وہ کہاں سے آ رہا ہے، آپ جواب دیں تاکہ کلیئر ہو۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ FIA اور نیب یہ اچھے نہیں ہے، یہ انتقامی کارروائی کا نشانہ بنا رہے ہیں، ایک پریس کانفرنس کریں، رسیدیں منی ٹریل وہ سارے اپنا چیز دیں، لیکن اس کا جواب آج تک شریف خاندان، نواز شریف خاندان اور شہباز شریف خاندان جو ہے وہ نہیں دے سکا۔ اب ان کا جو اگلا منصوبہ ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اب چونکہ نیب نے طلب کر لیا 22 جون کو شہباز شریف کو، 24 کو حمزہ شہباز کو، اور نہ حمزہ شہباز کے پاس کوئی جواب ہے اور نہ ہی اس کے پاس کوئی شہباز شریف کے پاس جواب ہے۔ اب جس طریقے سے مریم نواز کے پاس نیب کے جواب نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے نیب کے دفتر پر باقاعدہ اپنے گلو بٹوں کے ہمراہ دعویٰ بولا تھا، حملہ کیا تھا، پریشرائز کیا تھا، تو اب انہوں نے بھی آج اپنی لیگل ٹیم کی میٹنگ طلب کی اور وہ میٹنگ ماڈل ٹاؤن کے اندر آج شہباز شریف کے جو وکلاء ہیں ذرائع کہتے ہیں کہ ہوئی ہے، جس کے اندر مشاورت کی گئی کہ ہم کیا کریں، اور یہ 4 بجے آج ان کی میٹنگ ہوئی ہے اور 2 آپشن زیر غور ہیں۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی شہباز شریف عبوری درخواست ضمانت دائر کروائیں یا قانونی ٹیم جو ہے
लाहौर हाईकोर्ट में शहबाज शरीफ का जो FIA की तलबी का नोटिस है, इसको जो है वो चैलेंज करे। ये दो नुकात इस वक्त जो कानूनी टीम है वो डिस्कस कर रही है कि लाहौर हाईकोर्ट से अबूरी जमानत करवाएं। चूंकि मैंने आपको बताया था कि शहबाज शरीफ ने इस केस में गिरफ्तार होना है, हमजा शहबाज ने भी, तो लेकिन अब ये अबूरी जमानत भी करवाएंगे और साथ ही इसको नोटिस को चैलेंज भी करेंगे। अगला प्लान क्या है? अगला प्लान ये है कि जिस तरीके से दावा बोला था मरियम नवाज ने, मैंने आपको बताया गुल्लू भट्टो के हमरा, इसी तरह कुछ सियासी जमातों को साथ मिलाया जाएगा, ये तासर दिया जाएगा। मुहिम आइंदा आपको 2-3 दिन में नजर आएगी कि ये इंतकामी कार्रवाई है। अब ये FIA को इस्तेमाल कर रहे हैं, नैब को कुछ नहीं मिला, इसलिए अब ये इमरान अहमद खान न्याजी जो है ये इसको FIA को इस्तेमाल कर रहा है। नया जो DG लाए है, इनका मकसद भी यही है। तो अब वो क्या करेंगे, वहां पर एक पूरा जो जुलूस है, पूरा गुल्लू भट्टों का जो जत्था है, वो लेकर FIA के दफ्तर के सामने ले जाया जाएगा जब ये पेश होंगे, और ताकि ज्यादा प्रेशर बिल्ड किया जाए और FIA कहे कि आपने बहुत जवाब दे दिए, हम मुतमईन हो गए हैं, या मुतमईन नहीं भी हुए तो इनको गिरफ्तार ना किया जाए। तो शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज, उनके लिए आने वाला एक हफ्ता वो इंतहाई सख्त है, और वो आपको नजर आएगा कि इन सवालों के जवाब हैं नहीं, लेकिन FIA की कारकर्दगी जो है और नए DG उनकी कारकर्दगी जो है वो भी इस हवाले से परखी जाएगी कि आया वो माफिया का शिकंजा कसने के लिए तैयार है या मसलियत के पेश नजर कोई उनको रोक रहा है या कोई और वजूहात हैं। बहरहाल ये पूरे जो मंसूबे हैं वो तैयार कर लिए गए और FIA ने इस वक्त तक इनकी दौड़ें लगवाई हुई है, मुशावरत हो रही है, और जमानतों के लिए बाकायदा मुमकिन है कि ये मंडे को जमानत के लिए लाहौर हाई कोर्ट पहुंचे। जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स होंगी उन पर बात करते रहेंगे। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।